Assalamualaikum dear students, this is Muhammad Amin, your English language teacher, and today we are passing on to our next video lecture number 16 part 8. 16 के जो दो पार्ट्स हैं, हम इसको दो पार्ट्स में करेंगे. पहले पार्ट में है ये एडजेक्टिव. एडजेक्टिव इज अ पार्ट ऑफ स्पीच. उसकी डेफिनेशन ये है एडजेक्टिव की, एन एडजेक्टिव इज अ वर्ड यूज्ड टू ऐड मीनिंग टू अ नाउन और प्रोनाउन. एडजेक्टिव एक ऐसा लफ्ज है जो कि नाउन या प्रोनाउन को मीनिंग में इजाफे के लिए इस्तेमाल होता है. दूसरी डेफिनेशन है इट डिस्क्राइब्स द क्वालिटी ऑफ अ पर्सन, एनिमल, प्लेस और थिंग फॉर व्हिच नाउन टेक्स्ट. नाउन जिस शख्स, जानवर, चीज या जगह को बयान करता है, उसकी खूबी को बयान करने वाले लफ्ज को हम एडजेक्टिव कहते हैं. फॉर एग्जांपल शी इज प्रैक्टिकल, वो एक खूबसूरत लड़की है, इसमें प्रैक्टिकल जो है वो एडजेक्टिव है. ऑल मैन मस्ट डाई, इसमें ऑल जो है ये क्वांटिटी को जाहिर कर रहा है, ये भी एडजेक्टिव है. और आई लाइक दीज जर्सीज, इसमें दीज भी एडजेक्टिव है. इट इज डिनोटिंग जर्सीज. यहाँ पर ऑल जो है वो मैन को डिनोट कर रहा है, दीज जर्सीज को डिनोट कर रहा है. तो और प्रैक्टिस है गर्ल को डिनोट कर रहा है. तो ये तमाम जो है वो एडजेक्टिव हैं. नेक्स्ट हमारा कंपैरिजन ऑफ एडजेक्टिव. एडजेक्टिव का जो है वो कंपैरिजन मवाज़ना जब हम करते हैं तो एडजेक्टिव जो है किसी चीज़ को मुख्तलिफ तरीकों से मुख्तलिफ वेज में बयान करता है. पहला है पॉजिटिव डिग्री. इट शोज द क्वालिटी ऑफ एन ऑब्जेक्ट विदाउट द रेफरेंस ऑफ एनी अदर. ये किसी चीज़ की क्वालिटी को किसी दूसरी चीज़ के रेफरेंस के बगैर बयान करता है, यानी कि एक ही चीज़ को बयान करता है. फॉर एग्जांपल ही इज़ अ रिच मैन. अब इसमें एक ही शख्स की क्वालिटी को बयान किया गया है, रिच मैन, विदाउट द रेफरेंस ऑफ अदर, किसी दूसरी चीज़ का रेफरेंस तस्करा किए बगैर. उसके बाद है कंपैरेटिव डिग्री. इट कंपेयर्स डिग्री ऑफ द क्वालिटी ऑफ एन ऑब्जेक्ट. एक चीज़ की जो क्वालिटी है उसकी डिग्री को विद द डिग्री ऑफ द सेम क्वालिटी ऑफ अनदर, दूसरी चीज़ की उसी सेम क्वालिटी की डिग्री को कंपेयर करता है. जैसे ही इज मोर ऑनेस्ट देन हिज ब्रदर. अब इसमें मोर ऑनेस्ट, ऑनेस्ट क्या है? डिग्री है, क्वालिटी ऑफ डिग्री. अब इसमें मोर जो है वो सेकंड डिग्री से पहले इस्तेमाल होता है और देन जो है, अब ऑनेस्ट जो है वो मोर ऑनेस्ट और मोस्ट ऑनेस्ट, इसकी डिग्री जब हम बनाते हैं तो उसमें मोर पहले आ जाता है और थर्ड में मोस्ट पहले आ जाता है. तो देन आता है जी सेकंड डिग्री के बाद. जब हम दो चीज़ों में कंपैरेटिव डिग्री कंपैरिजन कर रहे हैं, दो चीज़ों में कंपैरेटिव डिग्री के बाद देन इस्तेमाल होता है. थर्ड है सुपरलेटिव डिग्री. इट शोज द हाईएस्ट डिग्री ऑफ द क्वालिटी विद द रेफरेंस टू ऑल अदर थिंग्स ऑफ द सेम क्लास. उस क्लास की तमाम दूसरी चीज़ों के रेफरेंस से एक चीज़ की हाईएस्ट क्वालिटी को बयान करता है. जैसे ही इज द मोस्ट ऑनेस्ट पर्सन इन द फैमिली, वो पूरे खानदान में सबसे ईमानदार. अब जितने भी खानदान के अफराद हैं उस सेम क्लास के, उन सब की क्वालिटी को एक शख्स की क्वालिटी से कंपेयर किया जा रहा है. तो उससे जो सुपरलेटिव डिग्री है उससे पहले जो है वो डी इस्तेमाल होता है. कंपैरेटिव डिग्री के बाद देन इस्तेमाल होता है और सुपरलेटिव डिग्री से पहले डी इस्तेमाल होता है. अब उसके बाद हम काइंड्स की बात करेंगे. काइंड्स ऑफ एडजेक्टिव. एडजेक्टिव को मुख्तलिफ काइंड्स में जो फॉलोइंग जो हमने डिस्कस किए हैं हमने डिवाइड किया जा सकता है. पहले एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी, जैसे नाम से आ रहा है कि ये एडजेक्टिव जो है वो क्वालिटी को शो करता है. इट शोज काइंड, क्वालिटी, वीकनेस ऑफ स्टेट ऑफ पर्सन और थिंग. किसी चीज़ जैसा उसकी स्टेट को, उसकी वीकनेस को, क्वालिटी को और काइंड को बयान करता है. फॉर एग्जांपल कलकत्ता इज अ बिग सिटी. अब इसमें बिग जो है वो क्वालिटी को बयान कर रहा है इसकी सिटी की. कलकत्ता सिटी की जो क्वालिटी है वो क्या है? बिग है, लार्ज है, स्मॉल है. एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी, मिकदार को ज़ाहिर करता है, नाम से ज़ाहिर है. इट शोज हाउ मच अ थिंग और आइडिया इज मीन. उस आइडिया या थिंग जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं उससे कितना मुराद है, यानी कि उसकी क्वांटिटी जो है वो. जैसे आई एट सम राइस, मैंने कुछ राइस खाया. अब राइस ये नाउन है, तो नाउन को डिस्क्राइब कर रहा है वर्ड सम. तो सम इसमें एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी. सम आर बहुत ग्रेट, कुछ जो है वो अजीम पहले होते हैं. अब सम जो है ये बयान कर रहा है क्वांटिटी ऑफ पीपल. देन प्रॉपर एडजेक्टिव इट इज फाउंड फ्रॉम प्रॉपर नाउन. ये प्रॉपर नाउन से बनता है. जैसे पाकिस्तान से पाकिस्तानी, अमेरिका से अमेरिकन, पंजाब से पंजाबी, बंगाल से बंगाली, सिंध से सिंधी, चाइना
چائنا سے چائنیز وغیرہ. جیسے پاکستانی مینگو ہیز اے بیٹر ٹیسٹ دین انڈین. اب اس میں پاکستانی بھی پراپر ایڈجیکٹو ہے کیونکہ یہ پراپر نام پاکستان سے بنا ہے, اور انڈین بھی پراپر ایڈجیکٹو ہے کیونکہ یہ پراپر نام انڈیا سے بنا ہے. دین نیومیرل ایڈجیکٹو جو ہے وہ نمبرز کو شو کرتے ہیں. اٹ شوز ہاؤ مینی پرسن اور تھنگز آر میڈ, کتنے شخص اور چیزیں اس سے مراد ہیں. اس کی دو پوائنٹ ہیں, ڈیفینٹ نیومیرل ایڈجیکٹو اور انڈیفینٹ نیومیرل ایڈجیکٹو. ڈیفینٹ جو ہے اس میں ایگزیکٹ نمبر بتایا جاتا ہے اور انڈیفینٹ میں ایگزیکٹ نمبر نہیں بتایا جاتا ہے. تو ڈیفینٹ میں آگے دو پوائنٹس ہیں, کارڈینلز اور آرڈینلز. کارڈینلز میں 1 2 3 4 5 6 اور آرڈینل میں فرسٹ سیکنڈ تھرڈ فورتھ ففتھ سکس 7. اور جو انڈیفینٹ ہے اس میں چونکہ ایگزیکٹ نمبر نہیں بتایا جاتا تو یہ ورڈ اس میں جیسے آل ہے, سم ہے, مینی ہے, نن ہے, فیو ہے, تو یہ ایسے ورڈز ہیں جو کہ نمبر کو تو ظاہر کرتے ہیں لیکن وہ نمبر ڈیفینٹ نہیں ہوتا, ایگزیکٹ نہیں ہوتا. دین ڈسکریپٹیو ایڈجیکٹو, اٹ ڈینوٹس پرسن اور تھنگ سیپریٹلی. جو پرسنز اور تھنگز ہیں ان کو سیپریٹ کر کے علیحدہ کرتا ہے. جیسے ایچ, ایوری, ایدر, نیدر, ایوری پرسن شوڈ ڈو ہز ورک. تو اس میں ایوری جو ہے وہ ہر چیز ہر پرسن کو علیحدہ بیان کر رہا ہے. اس کے بعد ڈیمونسٹریٹو ایڈجیکٹو, پوائنٹس آؤٹ which person or thing is meant, اس اشارہ کرتا ہے کہ اس سے کون سی چیز اور کون سے شخص مراد ہے. جیسے this is a book, اس میں this جو ہے وہ ڈینوٹ کر رہا ہے, اشارہ کر رہا ہے اس چیز کی طرف. تو اس میں this, that, these اور those یہ چار الفاظ ہیں جو کہ ڈیمونسٹریٹ کرتے ہیں کس چیز کی طرف اشارہ کرتے ہیں. دین انٹروگیٹو ایڈجیکٹو جو ہے وہ نام کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. فقرے کے شروع میں نام کے ساتھ استعمال ہوتا ہے ٹو آسک کوسچن. جیسے whose book is this, اب اس میں whose جو ہے وہ بک کے ساتھ استعمال ہوا ہے تو یہ یہاں پر انٹروگیٹو ایڈجیکٹو ہے کیونکہ فقرے کے یہاں پر میں نے ایک ایگزامپل لکھی ہے which way shall we go. اس میں which way جو ہے نام ہے تو اس کے ساتھ جو ہے وہ ڈبل ایکسپریشن استعمال ہوئی ہے which, تو یہاں پر یہ ہے which جو ہے یہ انٹروگیٹو ایڈجیکٹو ہے. دین پوزیسو ایڈجیکٹو, آپ کو پتہ ہے پوزیشن جو ہے وہ ملکیت کو کہتے ہیں. تو ایسا ایڈجیکٹو جو کہ ملکیت کو ظاہر کرتا ہے جیسے مائی, یور, اوور وغیرہ. تو دس از مائی بک, اس میں مائی جو ہے یہ پوزیسو ایڈجیکٹو ہے کیونکہ پوزیشن کو ظاہر کر رہا ہے. دین ہم بات کریں گے پوزیشن آف ایڈجیکٹو کہ ایک ایڈجیکٹو جو ہے وہ کس کس جگہ پر استعمال ہوتا ہے. اس میں جو ہے 4-5 رولز ہیں, میں ان کو رہتا کر کے آپ کے لیے پڑھ لیتا ہوں. A single adjective used attributively is generally placed immediately before a noun or pronoun. جب ایک سنگل ایڈجیکٹو استعمال ہو رہا ہو تو وہ جنرلی امیڈیٹلی جو ہے فوراً بعد نام کے فوراً بعد آتا ہے. جیسے کنگ فرانسس واز ہرڈی کنگ, اب اس میں کنگ فرانسس جو ہے اس کے فوراً بعد آ گیا ہے جی ہرڈی کنگ, اس میں ہرڈی جو ہے وہ ایڈجیکٹو ہے. اس کے بعد جو ہے in poetry however the adjective is frequently placed after the noun. poetry میں عام طور پر ہم ایڈجیکٹو کو نام کے فوراً بعد استعمال کرتے ہیں. جیسے children dear, اب اس میں children جو ہے اس کے بعد dear ہے تو یہ یہاں پر ایڈجیکٹو ہے فوراً بعد. poetry میں جو ہے نام کے فوراً بعد آتا ہے. when several adjectives are attached to one noun, جب ایک نام کے ساتھ بہت سے ایڈجیکٹو اٹیچ کیے گئے ہوں, استعمال کیے گئے ہوں, they are generally placed after it for emphasis. تو اس کے بعد آتے ہیں, اس نام کے بعد آتے ہیں for emphasis. جیسے there dwelt a miller, hale and bold, اب اس میں miller, hale and bold, اب اس میں hale and bold جو ہے وہ دو نام ہیں تو یہ دونوں اس کے فوراً بعد استعمال ہوئے. when some word or phrase is joined to the adjective to explain its meaning, the adjective is placed after its noun. جب کوئی phrases اور clauses جو ہے وہ جوائن کی گئی ہوں میننگ میں اضافے کے لیے تو یہ اس ایڈجیکٹو کے جو نام ہے اس کے بعد آتے ہیں. جیسے he was a man fertile in resource, اب اس میں man کے جو ہے فوراً بعد ہے fertile, اب اس میں جو ہے نام کے بعد ایڈجیکٹو ہے. in certain phrases the adjective always comes after noun. بہت سی clauses ہیں اس میں ایڈجیکٹو جو ہے وہ نام کے فوراً بعد آتا ہے. جیسے here apparent, time immemorial, time جو ہے immemorial, lord paramount, victory elect. تو یہ ایسی phrases ہیں جن میں جو ہے نام کے فوراً بعد ایڈجیکٹو آتا ہے. یہ کوئی مخصوص جو ہے وہ phrases ہوتے ہیں, ان کو آپ آسانی سے یاد بھی کر سکتے ہیں. ایک چیز رہ گئی ہماری کہ جو
ایڈجیکٹو ہیں جیسے اینی ہے, سم ہے, فیو, ا فیو, دی فیو, لٹل, ا لٹل, دی لٹل وغیرہ, ان کی جو ہے میں آپ کو پک اپلوڈ کر دوں گا, اس سے آپ کو آسانی سے سمجھ آ جائے گا. اس لیکچر میں اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ نہیں آتی تو آپ نے جو ہے کمنٹس میں پوچھ لینا ہے. شکریہ.